बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची रियल टीवी में खुशामदीद। नाजरीन, काफ़ी दिन से वीडियो चल रही है कि मस्जिद नबवी के अहाते में जो गाड़ियाँ आई हैं वो मस्जिद नबवी की बेअदबी की गई, बेहुरमती कर दी गई है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हमारी गवर्नमेंट को एक्शन लेना चाहिए। ये इतनी बड़ी गुस्ताखी कर दी, इस तरह की वीडियो काफ़ी आ रही हैं। तो मकसद कहने का ये कि ये पहली बात तो ये है कि ये मस्जिद नबवी के बाहर वाली जगह है जहाँ पे लोग जूतियाँ लेकर घूम रहे होते हैं। अक्सर वहाँ पे गाड़ियाँ भी आती हैं जो खाना लेकर आती हैं लोगों के लिए, तो वहाँ पे गाड़ियाँ चल रही होती है। मस्जिद नबवी का सेन नहीं है, बाहर वाला हिस्सा है। क्योंकि साफ़ सुथरा है तो हमें इसलिए लगता है कि वहाँ क्योंकि सफाई सुथराई काफ़ी ज़्यादा है, तो हमें लगता है कि पता नहीं ये मस्जिद नबवी का सेन है जहाँ पे लोग नमाज़ पढ़ते हैं। ये नमाज़ पढ़ने वाली जगह नहीं है, ये बाहर वाला सहन है मस्जिद नबवी का। तो आज की वीडियो इसी हवाले से है। एक तो हम लोग फ़िरका वारियत में फौरी आ जाते हैं, जो भी ज़रा सी बात हो वो अहले हदीस टसल में समझ लो कि लगा लो उसको यहाँ पाकिस्तान में, कि फौरी सऊदी हुकूमत के ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं। तो आज की वीडियो इसी हवाले से है। दे हम अपने वीडियो की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मस्जिद नबी शरीफ के इस वाक़े पे हमने पहले एक वीडियो बना ली है। अब ये दूसरी वीडियो इसलिए बनाई कि बहुत सारे लोग हैं जो किसी फ़िरके से ताल्लुक़ नहीं रखते, लेकिन वो इस पे परेशान हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ये वाकई बड़ी बेअदबी हुई है, लिहाजा इस पे हुकूमत को कोई रिएक्शन देना चाहिए, बात करनी चाहिए। इस वीडियो के अंदर हम पूरे माजी से लेके अब तक यहाँ पे मस्जिद नबी शरीफ में क्या होता आया है ये बयान करेंगे, और दूसरा ये है कि बेअदबी क्या है, इसको डिफ़ाइन कौन करेगा, कौन लिमिट्स तय करेगा, क्योंकि ये वही मस्जिद नबी शरीफ है, ये वही जगह है जिसके बिल्कुल सामने वॉशरूम वगैरह मौजूद हैं। लेकिन हम इन तमाम बातों से हट के भी कुछ ऐसी चीज़ों पे बात करेंगे जो हाजियों के ऊपर सवाल है। यानी इमाम अहमद बिन हम्बल वो अपनी सवारी पे मदीना में दाखिल नहीं होते थे, आज हाजी क्या कर रहे हैं, हम इस चीज़ को भी डिस्कस करेंगे, सिर्फ लोगों के अंदर इत्मीनान पैदा करने के लिए। इस्तराब है, बेचैनी है, हम सिर्फ उसको दूर करना चाहते हैं। कोई माने या ना माने उसकी अपनी मर्जी, हमने अपनी बात मनवा के किसी से इनाम तो लेना नहीं, लेकिन अगर जहन की परेशानी, दिल की इस्तराबी दूर हो जाए हमारी वजाहत से तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दर ये वाकई इस लायक है कि इसके अंदर नंगे पाँव चला जाए। ये वाकई इसी लायक है कि यहाँ आवाज़ भी ऊंची ना हो। ये वाकई तक़द्दुस और एहतराम वाली सबसे बड़ी जगह है, और यहाँ पे तो सांसों की भी आवाज़ नहीं आनी चाहिए। ये इस दर का तक़द्दुस है। लेकिन एक चीज़ होती है शरीयत, शरीयत में इजाज़त क्या है, और एक इंसान का तक़वा है कि वो क्या करता है। मस्जिद नबी शरीफ की तारीख़ में उस्मानी दौर के अंदर उससे पहले भी यहाँ पे सवारियाँ आया करती थी, ठीक इसी जगह पे। पुरानी तस्वीर है, आप देख लीजिए। ये तो पुराने वक्त हो गए, आज के रोज़ भी यहाँ पे मेंटेनेंस करने वाली गाड़ियाँ और क्रेनें आया करती हैं, जो कभी छतरियों की मेंटेनेंस करती हैं, कभी लाइटों की, और इवन के गुंबद खिज़रा पे जो खुद्दाम जाते हैं वो भी तो आप देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के ऊपर खुद्दाम होते हैं, वो सफाई करते हैं, काम करते हैं। तो अगर आप बेअदबी तसव्वुर करते हैं तो क्या ये अमल आपको उसी कैटेगरी में नहीं लगता? ये बिल्कुल बेअदबी नहीं है, क्योंकि ये तो खिदमत पे मामूर लोग हैं। अब यहाँ पे शाही ख़ानदान के या किसी की भी गाड़ियों का आ जाना, तो इससे पहले कितनी ही गाड़ियाँ आती हैं, नमाज जनाजा वाली गाड़ियाँ भी आती हैं। चलें, आप कह रहे हैं कि वो ज़रूरत है तो इनको तो बाहर खड़े हो जाना चाहिए, यानी ये जो प्रोटोकॉल वाली गाड़ियाँ हैं ये मस्जिद के बाहर जाके खड़े हों, वहाँ से पैदल चलते हुए आएँ। तो अगर आप मस्जिद नबी शरीफ गए हैं तो आपको पता होगा कि चारों अतराफ होटल्स हैं और उन होटल्स में लोग जाते हैं। अगर ये प्रोटोकॉल वाली गाड़ियाँ उधर हों तो उन होटल्स के रास्ते बंद हो जाएं और इंसानों को सख्त तकलीफ़ हो। जी हाँ, और अगर ये गाड़ियाँ नीचे बेसमेंट में चली जाएं तो वो पार्किंग भी बंद करनी पड़े, क्योंकि यहाँ पे जो प्रोटोकॉल आते हैं, जो हुकूमती वफूद आते हैं, उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी सऊदी हुकूमत की है। और अगर वो हिफाजत ना करे तो क्या हो सकता है। आपको याद होगा मस्जिद नबी शरीफ के अंदर बेअदबी और गुस्ताखी की इंतहा कर दी गई थी सियासी नारेबाजी करके। सियासी, आपको याद है ना वो जो पिछले दिनों हुआ था नून लीग और PDM के वफूद के साथ। तो मतलब उनसे आपका इख्तलाफ है, लेकिन इस जगह का तक़द्दुस आपको तब ख्याल नहीं आया। इसीलिए हुकूमत ये करती है कि जो ख़ास लोग होते हैं उनको यहाँ तक ले आना, ताकि उनकी वजह से लोगों को परेशानी ना हो। और ये वही जगह है जिसके बिल्कुल सामने वॉशरूम्स भी हैं, इसके बिल्कुल सामने सफाई की गाड़ियाँ भी आती हैं। तो यार वो बेअदबी नहीं है, इंसानी ज़रूरत है वॉशरूम में जाना। अब हर बंदा अगर अपने होटल में जाए और वहीं पे जाके वो वॉशरूम करे तो यार उसकी तो नमाज निकल जाएगी। एमरजेंसी में जाना पड़ जाए तो इतनी इतनी दूर होटल्स हैं, वो क्या करेंगे। इंसानी ज़रूरियात हैं।
اور اگر لوگ کہتے ہیں کہ ننگے پاؤں صحابہ چلا کرتے تھے، تبع تابعین چلا کرتے تھے، تو یار مجھے ایک بات بتاؤ کہ آج کے دور میں پھر سارے لوگ ننگے کیوں نہیں چلتے؟ یعنی اسی جگہ پہ جہاں پہ گاڑیاں لوگ جوتی پہن کے چل رہے ہوتے ہیں، لوگ یہاں پہ بیٹھے بروسٹ کھا رہے ہوتے ہیں، بریانیوں کی دعوت اڑ رہی ہوتی ہے یہاں پہ، اچھا ننگے پیر کیوں نہیں چلتے؟ کیونکہ چلا نہیں جا سکتا، پتھر اتنا گرم ہوتا ہے کہ پاؤں کو جلا دیتا ہے، یہاں پہ جوتا پہن کے ہی آنا پڑتا ہے، اور اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، اس میں کوئی بے ادبی نہیں۔ ہمیں کیوں لگتی ہے؟ کیونکہ ہم اس قوم اور نسل سے تعلق رکھتے ہیں جنہیں بچپن سے ہی سکھا دیا گیا کہ قرآن کریم کی طرف کمر کرنے سے بے ادبی ہوتی ہے، لیکن یہ نہیں کبھی بتایا کہ اسی قرآن کو 2 سال ہاتھ نہ لگانا، الماریوں میں غلاف میں لپیٹ کے رکھ دینا، یہ بھی بے ادبی ہے، یہ ہمیں کبھی نہیں بتایا گیا۔ اس لیے ہم ان چیزوں کو جو منچاہی ہیں، جو آسان ہیں، ان کو تو سمجھ لیتے ہیں کہ اگر یہ نہ کی تو بے ادبی ہے، اور وہ کام جو ہمیں مشکل لگتے ہیں وہ ہم نہیں کرتے، اور اصل میں وہ بے ادبی ہیں، ہم اس کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں جب مدینہ میں آتے تو وہ اپنی سواری سے اتر کے آ جاتے۔ جی بہت اچھا، اب مجھے بتائے کہ یہ مدینے میں جو بسوں پہ سارے حاجی آتے ہیں، اپنے اپنے ہوٹلوں پہ رک رہے ہوتے ہیں، بالکل مسجد النبی کے ساتھ نظر آ رہی ہے مسجد النبی، تو وہ اپنی سواریوں پہ کیوں آتے ہیں جو بسوں سے اتر کے، اور ان بسوں کے اندر واش رومز بھی ہوتے ہیں، تو وہ کیوں بسوں کے اوپر آتے ہیں؟ وہ جب مدینہ کی حدود شروع ہو تو انہیں چاہیے کہ وہ پیدل آنا شروع ہو جائے۔ وہی اس لیے آتے ہیں کیونکہ اس کی اجازت ہے، اس لیے آتے ہیں کہ یہ کوئی بے ادبی نہیں ہے۔ ائمہ کا تقوی اپنی جگہ، فتویٰ اپنی جگہ، ہم نے فتوے پہ چلنا ہے، سہولیات فتوے کے ساتھ ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ جو کپڑے کا، ان سے پوچھا نا خون کا دھبا لگنے پہ کہ اس کو صاف کرنا کب ضروری ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ جب اتنا ہو جائے کہ ایک سکے کے مانند ہو جائے تو اس کو پھر صاف کرنا، پاک کرنا ضروری ہے۔ اور خود جو ہوتا تھا تھوڑا سا چھینٹا بھی خون کا ہوتا تو وہ فوراً وضو کرتے، صاف کرنے لگتے۔ تو کسی نے پوچھا یہ کیا فتویٰ، آپ کچھ اور دیتے ہیں، کرتے کچھ؟ کہا وہ فتویٰ ہے، اس میں سہولت ہے۔ تقویٰ میرا یہ ہے کہ ذرا سے چھینٹے بھی نظر آ جائیں تو میں اس کے اوپر فوراً دھونے لگ جاتا ہوں، فوراً وضو کر لیتا ہوں۔ تو یہ مختلف چیز ہے۔ تو جتنے میرے احباب اس بات پہ پریشان ہیں کہ یہاں پہ یہ کیا کر دیا بے ادبی، یہ بے ادبی نہیں ہے یار، یہ بالکل لوگوں کی سہولت کی خاطر ایک جائز عمل ہے۔ یہ جگہ مسجد النبی سے باہر ہے، یہ جگہ وہ ہے جہاں پہ نماز نہیں ہوتی، کیونکہ امام صاحب بھی اس سے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، اور یہاں پہ کس قسم کی یہ بے ادبی؟ یعنی ورکرز جو تو ہیں وہ تو مسجد النبی شریف کے اندر چھتوں کے اوپر چڑھ کے کام کر رہے ہوتے ہیں، اندر والے ہال پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ جائز عمل ہے، کوئی اس میں ناجائز عمل نہیں ہے۔ آپ لوگ جو پریشان ہوتے ہیں، اس سے بڑے بڑے بے ادبی کے کام مسجد النبی میں ہو رہے ہیں، ان پہ پریشان ہو۔ مسجد النبی میں روضہ رسول کے بالکل پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، فیس بک چل رہی ہے، یوٹیوب چل رہی ہے، انسٹاگرام چل رہے ہیں، اور بعض اوقات آواز پڑتی ہے کسی ویڈیو کے پلے ہونے پہ، بندہ دیکھتا ہے تو پھر جلدی جلدی وہ حضرات جو ہیں اپنی والیوم ڈاؤن کرتے ہیں، اور یہ بے ادبی کرنے والے ہزاروں میں ہیں۔ کبھی بھی چلے جائیے نماز سے پہلے یا بعد میں، ایسے لائن میں گزرتے جائیے، فیس بک چل رہی ہوتی، یوٹیوب چل رہی ہوتی، انسٹاگرام پہ سٹوری، واٹس ایپ سٹیٹس دیکھے جا رہے ہوتے، کبھی وہ خدا کا خوف نہیں آیا کہ یار یہ بھی ادبی ہے، مسجد کا تقدس ہے؟ وہ مشکل کام ہے کہ یہاں پہ قربانی دینی ہے، انٹرنیٹ کی اس وبا سے دور رہنا ہے، روزے کے بالکل سامنے کھڑے ہو ویڈیو کالز، گھر بیٹھی خواتین کو ساری بد نظری کر رہے ہوتے ہیں۔ کیا وہ نظر نہیں آیا کسی نے آج تک ویڈیو بنائی کہ ٹرینڈ چلایا کہ یار یہ بے ادبی ہے؟ نہیں، بس سوچئے کچھ بے ادبی کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہمارے حال پہ رحم کرے۔ جی محترم ناظرین، آپ نے آج کی ویڈیو دیکھی ہوگی، آپ کو پتہ چل گیا ہوگا یہ صرف ہمارے ملک کے اندر جو ہے یہ ٹرینڈ چلا ہے، صرف فرقہ واریت، اہل حدیث ٹسل لگا لو، کہیں پہ اہل حدیث ٹسل چل رہی ہوتی ہے، کہیں پہ شیعہ ٹسل چل رہی ہوتی ہے، ایران کو ہم لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں، کہیں پہ ترکی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، سنی ٹسل چل رہی ہوتی ہے۔ ہمارے ملک میں صرف فرقہ واریت ہی ہم لوگ خود چلاتے ہیں اور خود اس پر عمل کرتے ہیں، تو یہ بڑا افسوسناک عمل ہوتا ہے جو اس طرح کا ہم لوگ کسی کے خلاف کچھ بھی بولتے ہیں، بھلے اہل تشیع ہو، اہل حدیث ہو، یا کوئی بھی اہل سنت جماعت ہو، کوئی بھی مسلک سے تعلق ہو، تو اس طرح کی جو باتیں ہیں، اس طرح کے ٹرینڈ چلانے ہیں، وہ یہ غلط عمل ہوتا ہے۔ یہ ایک ضروریات، اب جیسے آپ نے ویڈیو میں دیکھا، یہ مسجد نبوی کی وہ جگہ جہاں پر نماز نہیں ہوتی، یہاں پر لوگ جوتیوں کے ساتھ چل پھر رہے ہوتے ہیں، یہاں پہ لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ وہ گاڑیاں لے کر آ گئے، کیونکہ ایک پروٹوکول دینا ہوتا ہے۔ ظاہر ہے کسی ملک کا کوئی بھی وزیر اعظم آ جاتا ہے تو ان کے اپنے جو ہوتے ہیں بادشاہی، کیونکہ شاہی حکومت ہے، وہ آتے ہیں تو ان کو پروٹوکول گورنمنٹ نے دینا ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے ہم لوگ یہ بولے کہ یہ بے ادبی ہوگی، یہ کوئی بے ادبی نہیں ہوئی، یہ سب غلط۔ بے ادبی وہ ہے کہ ہم وہاں پہ بیٹھ کر، جیسا کہ بھائی نے بتایا کہ یوٹیوب چلا رہے ہوتے ہیں، فیس بک سٹیٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں، واٹس ایپ دیکھ رہے ہوتے ہیں،
घर की खवातीन को, वो सब ऑडियंस जो अवाम होती है वो दिखा रहे होते हैं, ये बेअदबी होती है। ये बेअदबी की चीज़ें, इस पर कोई भी नहीं बोलता, इस पर कोई ट्रेंड नहीं चलाया जाता। और इस पे ट्रेंड सिर्फ सऊदी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो बात करनी है। हमने उनको एक ट्रेंड बना दिया, देखो जी कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया कि ये गुस्ताखी कर रहे हैं, ये ऐसे कर रहे हैं। ये तुर्की से तो अल्लाह के बंदो 100% अच्छी गवर्नमेंट चला रहे हैं। ये आपने तुर्की हुकूमत जो पहले उनके वाक़यात देखें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएं, तो तब बेअदबी होती थी। अभी कोई भी बेअदबी नहीं होती, इस तरह के इक्का दुक्का वाक़यात आ जाते हैं तो उसका ये ऐसे ट्रेंड चलाते हैं जैसे पता नहीं क्या हो गया। ये मस्जिद का ज़ाती दुश्मनी ऐसे लगता है, ऐसे लगता है जैसे कोई ज़ाती दुश्मनी निकाल रहे हैं। ये ना ही कोई मस्जिद नबवी का आता था, ये बाहर वाली जगह थी, एक साफ सुथरी जगह थी, साफ सुथरा पत्थर लगा हुआ है, लोग जूतियों के साथ घूम रहे होते हैं वहाँ पर। तो लोगों ने कहा पता नहीं मस्जिद नबवी का ये वो जगह जहाँ पर नमाज होती है, ऐसा कोई भी नहीं है। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो और फिरका वारियत से अल्लाह ताला हमें बचा कर रखे। तो मिलते हैं इंशाल्लाह एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।